अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान एक डबल सेंचुरी कर चुके हैं और जेल जो इनकी टर्म है वो ऑब्वियसली इनके जो बदतरीन मुखालिफ हैं वो तक इनके मोतरफ़ हैं कि जिस तरह से इन्होंने अब एक ऐसा बार सेट कर दिया फॉर पॉलिटिकल लीडर्स, जो कि हमारे मुल्क की एक बड़ी ऐसी हिस्ट्री, शर्मनाक हिस्ट्री रही है कि हमारे जो सियासी लीडरान हैं वो किस तरह से जब एक साइकिल से गुजारा जाता है उनको, तो वो फिर कैसे डीलें कर करके आके मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील्स करते हैं और उसके बाद मुल्क से बाहर चले जाते हैं और फिर मुल्क में वापस उनको आने के लिए एक माहौल बनाया जाता है। सो इस किस्म के जब हमारी हिस्ट्री रही हो, तो ऐसे में एक शख्स आए और वो बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस साबित हो, जहाँ पे जो गैर जमहूरी क़ुव्वतें हैं वो कुछ और एक्सपेक्ट कर रही हों और उनको मिल जाए कोई और इस फॉर्म में स्पेशली, तो उनके लिए भी सरप्राइज़ था। और इमरान खान साहब ने जो कि पहले ही कह दिया था कि मैं जब हुकूमत से निकलूँगा तो फिर मैं ख़तरे नाक हो जाऊँगा। सो लिहाजा जिस किस्म के हालात से इस वक्त उनकी पार्टी गुजर रही है, एक तरफ उनकी पार्टी की लीडरशिप है और जिस तरह की एक पोजीशन नज़र आती है, ऑल्दो आज जो प्रोटेस्ट की कॉल दी गई, बहुत तबसरे टीवी टॉक शोज़ में हो रहे, मुझे भी एक टीवी टॉक शो में बुलाया गया और उस पे भी डिस्कशन यही था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या है। हर जगह ड्राइंग रूम डिस्कशंस में भी यही बात इस वक्त मौजूए बहस बनी हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आगे अब क्या बचा है और क्या कोई इनको रास्ता नज़र आता है, क्या इमरान खान साहब की बाहर आने की पॉसिबिलिटीज़ क्या है, प्रोबेबिलिटी क्या है, इमरान खान के लिए कैसे माहौल कंड्यूसिव हो सकता है। इमरान खान ये भी मजाक उड़ाया जा रहा है कि इमरान खान के पास अब कोई ऑप्शंस क्योंकि नहीं बचे, तो लिहाजा उन्होंने अपने बेटों को जो है वो आगे कर दिया, अपनी फैमिली को आगे कर दिया है और अमेरिका के अखबारों में इश्तिहार छपवाना पड़ रहा है। सो इस किस्म की अब बातें हो रही हैं और मैं सिर्फ मुझे हंसी इस बात पे आती है कि तमाम तर हरबे इस्तेमाल कर लिए, तमाम तर कोशिशें कर ली, तमाम तर इकदाम कर लिए, आज दिन तक मतलब आपने 2 साल से इस शख्स को जेल में रखा हुआ है। डबल सेंचुरी से ज़्यादा 300 के करीब, उनके तो खुद के वकील सलमान सफदर कहते हैं कि 300 के करीब इनके ऊपर केसेस बनाए गए और बावजूद उसके आप देखें 5 अगर मेन जो केसेस में भी इनको सजाएं दी गई, वो हाई कोर्ट्स में वो स्टैंड ही नहीं कर सकी। दे डिडंट हैव अ लेग टू स्टैंड ऑन और एक अब केस जो वाहिद बचा है, उस हवाले से आप देख रहे हैं कि वो फिक्स ही नहीं किया जा रहा है, बावजूद इसके कि आप 26वीं आईनी तरमीम ला के आपने चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को किस तरह से आपने तैनात करवाया, आप सीनियर प्यूनी जज का रास्ता रोक के आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में किस तरह से चीफ जस्टिस को 15वें नंबर के चीफ जस्टिस बना के उसको ना सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ऐड किया, उसकी इंडक्शन के साथ साथ उसको चीफ जस्टिस के मनसब पे ला के आपने अगेन वहाँ पे भी आपने सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का रास्ता रोका। आप इस शख्स को आप ठेस पहुंचाना चाहते थे, आप इसको कमज़ोर करना चाहते थे। आपने क्या कुछ केसेस नहीं किया, आपने इसकी अहलिया तक को टारगेट किया और एक गलीज केस, इद्दत केस आपने बना दिया इसकी अहलिया पे। और मैं ऑफ द रिकॉर्ड भी काफ़ी जब लोगों से गुफ्तगू कर रही होती हूँ और स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से जब मैं जानना और उनके वकला की टीम से जब मैं जानना चाहती हूँ कि कौन सी जिनसे ये मुलाकात भी इनकी होती है या इवन ड्यूरिंग जेल ट्रायल्स भी जब होती रही, तो मैं ये पूछने की कोशिश करती हूँ, जानने की कोशिश करती हूँ कि कौन सा ऐसा वो केस था कि जिसने इमरान खान साहब को सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट किया हो। और मुझे बताया जाता है कि वो इद्दत का केस, कि जब उनकी अहलिया को जब निशाना बनाया और सिर्फ इस वजह से कि इमरान खान को कमज़ोर किया जाए, इद्दत जैसा आप गलीज़ शर्मनाक केस कि जिस पे इस मुल्क की ख़वातीन तक उड़ गई कि आप ऐसे ऐसे आप गुफ्तगू आपने करवाई, ऐसे ऐसे आप गवाहान लेकर आ रहे थे, आपने गलीज़ किस्म की मतलब बिलो द बेल्ट। मैं सिर्फ एक हम जब केसेस डिस्कस करते हैं, नूर मुकद्दम हो और दीगर जो केसेस थे, तो उनकी फैमिलीज़ आके हमें क्या बताती हैं, उनकी फैमिलीज़, और मैंने अपने वीलॉग्स में जिक्र भी किया है कि उनकी फैमिलीज़ बताती हैं कि निचली अदालतों में किस किस्म की कैरेक्टर असैसिनेशन हो रही होती है, किस किस्म की गलीज़ गुफ्तगू हो रही होती है, बिलो द बेल्ट, इनअप्रोप्रिएट, इनडिसेंट टॉक हो रही होती है। सो आप इमेजिन कीजिए, मतलब एक शख्स को उसकी अहलिया के लिहाज से इस तरह से टारगेट किया जाए, बावजूद उसके ये डट आ रहा है। 2 साल हो चुके हैं एंड ही स्टिल एज स्ट्रॉन्ग, ही स्टिल एज एडमेंट, और ना डील्स, और बड़े बड़े यहाँ पर हमारे मुल्क में दानिश्वर है, बड़े बड़े तज्जियाकार हैं जो ये बात एडमिट करते हैं, बारहा लिख रहे हैं, कॉलम्स पे कॉलम्स छापे जा रहे हैं। पहले मकबूलियत कबूलियत इसमें हमें उलझाया गया और अब बताया जा रहा है कि इसको डील ऑफर हुई और डील्स मुसलसल इमरान खान साहब ठुकराते आ रहे हैं। आज 5 अगस्त का दिन है, ये बात भी ज़रूर मैं अब आज की डेवलपमेंट सामने आपको रखती हूँ आपके।
آج یہ بات ضرور کی گئی کہ جی ایک طرف آپ کو یاد ہے 2019 میں 5 اگست کو بھارت نے کیسے کشمیر کی جو خصوصی حیثیت ہے، خصوصی جو سٹیٹس ہے، اس کو کس طرح سے اسکریپ کیا تھا، اس کو کس طرح سے چھینا تھا آرٹیکل 370، آرٹیکل 35A، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی اس پورے عرصے کو 6 سال گزر چکے ہیں۔ پہلے یہ کرٹیسائز عمران خان کے جو مخالفین ہیں وہ یہ کرٹیسائز کرتے رہے کہ جی عمران خان کی حکومت میں ایسا ہوا اور آپ نے پلیٹ میں رکھ کے مودی کو یہ دے دیا، اور یہ جی اس نے کشمیر کی جو ہے وہ کشمیر کا سودا کیا ہے، اور اس قسم کی باتیں جو کی گئیں۔ آج ہمیں بتایا جا رہا ہے، آج ڈپٹی وزیر اعظم اور ہمارے وزیر خارجہ جو کہ شوگر جو ایکسپورٹس کمیٹی ہے اس کے چیئرمین بھی ہیں، یہ مفتاح صاحب نے بھی اگلے روز بتایا تھا، بہت ساری ہیٹس وہ خود بھی پہنے ہوئے ہیں۔ ڈار صاحب آج بتا رہے تھے کہ ایک تقریب سے خطاب کرے تھے جو کہ استحصال کشمیر یعنی کہ آج کے دن کی اس حیثیت سے بڑی ریلیز منعقد جہاں پر کی جا رہی تھی، وہ بھی میں آپ کو ایک چیز بلکہ دکھاتی ہوں، ویری انٹرسٹنگ۔ ایک رپورٹر نے، اور بڑے کوئی زبردست رپورٹر ہے، صداقت ہے، انہوں نے جا کے جب بچوں سے صرف سوال کیا کہ بچوں 5 اگست کو کیا ہوا تھا تو بچوں نے کیا کہا، بلکہ پہلے میں آپ کو وہ دکھا دیتی ہوں۔ آج 5 اگست کو کیا ہوا تھا؟ ہمارے عمران خان کو ان لوگوں نے گرفتار کیا تھا۔ یہاں پہ آپ لوگ کیسے آئے ہوئے ہیں؟ ہم یہاں پہ ان لوگوں نے گرمی میں بٹھایا ہوئی، کوئی بات ہوئی کوئی 5 اگست کو خان کو انہوں نے گرفتار کیا تھا، میں خود گیا تھا ان کے ٹی چوک پہ دھرنے میں۔ تو ہماری ان سے ریکویسٹ ہے کہ عمران خان کو چھوڑ دیں۔ ہم دیکھیں ابھی گرمی میں ادھر آئے ہوئے ہیں، ادھر آپ تعداد دیکھیں کتنی ہے، ادھر اریسٹ کیا تھا عمران خان کو۔ 5 اگست کو کیا ہوا تھا؟ 5 اگست کو عمران خان گرفتار ہوا تھا۔ 5 اگست کو کیا ہوا تھا؟ مجھے تو عمران خان کو گرفتار ہوا تھا۔ تو آپ عمران خان کے لیے آئے ہوئے ہیں؟ جی بالکل، عمران خان کے لیے۔ عمران خان زندہ باد۔ 5 اگست کو کیا ہوا تھا؟ 5 اگست کو عمران خان کو گرفتار کیا گیا۔ عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا، عمران خان کو گرفتار کیا تھا۔ 5 اگست کو کیا ہوا تھا؟ عمران خان کو گرفتار کیا گیا۔ لیڈر جو ہمیشہ انشاءاللہ رہے گا اور بہت جلد باہر آ جائے گا، یہ جو چور بہت باتیں کرتے ہیں، انکل پلیز یہ میری بات مجھے جب تقریب ہوئی، آج سرکاری تقریب تھی یہ استحصال کشمیر پہ، اور اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے تھے قابل افسوس ہے کہ آج کے دن کے لیے، آج کا دن کا چناؤ کیا گیا سیاسی سرگرمیوں کے لیے۔ تو پھر میں سوچنے لگی کہ آج کے دن کا 2 سال پہلے چناؤ یہ جج ہمایوں دلاور صاحب نے کیوں کیا تھا؟ 1 تاریخ کو وہ چھٹی پہ جا رہے تھے، لیکن 1 اگست کو چھٹی کے بجائے وہ 5 اگست کو انہوں نے یہ فیصلہ کیوں سنا دیا عمران خان کے خلاف؟ پھر میں سوچنے لگی مزید کہ یہ آ کے پولیس نے فوراً گرفتاری کیوں کر لی 5 اگست کی دن عمران خان کی؟ پھر میں نے مزید سوچا کہ آج ہی کے دن، 5 اگست ہی کے دن، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج 9 پارلیمنٹیرینز انکلوڈنگ سینیٹرز اینڈ نیشنل اسمبلی اپوزیشن لیڈر، سینٹ کے اپوزیشن لیڈر، نیشنل اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی لیڈر، 9 پارلیمنٹیرینز کو ڈسکوالیفائی آج ہی کے دن کیوں کیا 5 اگست کو؟ پھر میں مزید سوچنے لگی کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے آج ہی کے روز شیخ وقاص اکرم صاحب کی 40 دن تک ایوان سے غیر حاضری پر سوال کیوں اٹھایا، ان کو اب ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ آج ہی کے دن، یہ مطلب دس ویری انٹرسٹنگ کہ آج ہی کے روز جو ہے، اور اسحاق ڈار صاحب جب کہہ رہے ہیں کہ سیاسی سرگرمیوں کا کیوں چناؤ آج کے دن کیا، تو سب سے پہلا سوال تو ڈار صاحب سے خود ہی ہے کہ مطلب آج آپ کس تقریب سے آپ خطاب کر رہے تھے، اور خطاب میں آپ نے پھر اپنے اوپوننٹ کو آپ گرل کرنے لگے۔ تو محض اس سے کنکلوڈ یہ کیا جاتا ہے کہ ان کے سروں پہ جو سوار ہے شخص، وہ یہ ایک شخص ہے۔ ہر حربہ استعمال کر لیا۔ اچھا بھائی، ان کی جو لیڈرشپ ہے باہر، آپ بالکل کہہ لیجئے کہ وہ ڈومنٹ ہو گئی ہے، بالکل غیر فعال ہو گئی ہے۔ آپ اس پہ تنقید کیجئے کہ وہ ڈوسائل ہے، وہ نئی جو ہے وہ بہت ہی اتنی نرم مزاج نظر آ رہی ہے، وہ اگریشن نہیں ہے، وہ اگریسولی پروٹیسٹ نہیں کر پا رہی۔ آپ اس کو ڈوجی کہہ لیجئے کہ جی جو امپریشن ہے کہ بڑی آدھے سے زیادہ کمپرومائزڈ ہیں، آپس میں ڈویژنز ہیں۔ اس قسم کی ایلیگیشنز آپ جو بھی لگا لیجئے، لیکن باوجود اس کے آپ دیکھیں ورکرز، کیونکہ آج پاکستان تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا، پشاور میں جس قسم کا ایک ڈیسنٹ شو تو ضرور کیا، انہوں نے ریلیز نکالی، وہاں سے لوگ نکلے، لیکن پنجاب میں اب آپ دیکھیے جہاں پہ آپ لوگوں کی گاڑیاں توڑ رہے ہیں، لوگوں کو اریسٹ کر رہے ہیں، لوگوں کو زد و کوب کر رہے ہیں، لوگوں کے گھروں میں چھاپے مار رہے ہیں، جو کہ ابھی مسلسل جب سے یہ اعلان ہوا تھا تب سے یہ چھاپوں کا سلسلہ، پکڑ دھکڑ کا سلسلہ بہت عروج پہ نظر آ رہا تھا۔ باقاعدہ طور پہ ایسی انتظامیہ حرکت میں آئی ہے، اسلام آباد کا ڈی سی کہتا ہے کہ جی سیکشن 144 نافذ ہے، راولپنڈی میں سیکشن 144 کا اطلاق۔ سیکشن 144 تو مطلب مسلسل، میں جس طرح بار بار
बार कहती हूँ, वो तैयार खड़ी होती है लगने के लिए। तो ये हाल हमें नज़र आया। आज आपने बुजुर्ग जो लीडर्स हैं, रेहाना डार साहिबा, आप उनको अरेस्ट करते हैं, और वो जो मनाजिर हैं जब वो इंटरनेशनल मीडिया कवर करे, मतलब आप अपने लोकल मीडिया पे तो आप पूरा आपका कंट्रोल है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया को तो आप नहीं रोक सकते। जब इंटरनेशनल मीडिया दिखाए कि आप किस तरह से इमरान खान की पार्टी के लोगों को उठा रहे हैं, गाड़ियों में भर रहे हैं पुलिस, और बुजुर्ग जो उसके लीडर्स हैं जो उसके साथ डटे हुए खड़े हुए हैं, आप उनको उठा उठा के जेलों में डाल रहे हैं। आप मतलब आप क्या पाकिस्तान का एक इमेज देना चाह रहे हैं पूरी बैनुल-अक़वामी दुनिया को, आलमी दुनिया को, जहाँ पर आप एक तरफ बता रहे हैं कि हमें कश्मीर आज़ाद करवाना है, वहीं पर आपने अपने लोगों को इस तरह से आप उसको ज़दों को लोगों को कर रहे हैं, लोगों के घरों में घुस रहे हैं। यहाँ पे ये भी इत्तलात आई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स के जो रिश्तेदार हैं, बुजुर्ग रिश्तेदार, वो 90s में एक शख्स था, उसको जाके उठा लिया। आप जज्बा देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो ये बार बार जो हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, अब वर्कर का जज्बा ये है कि वो बाहर निकल रहे हैं बगैर इस खौफ के कि उसकी गाड़ी तोड़ दी जाएगी, उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा, उसको उठा लिया जाएगा, उस पर तशद्दुद किया जाएगा, उसको डराया धमकाने के बावजूद भी वो बाहर निकलने के लिए तैयार है। किसके लिए? सिर्फ इसके लिए, रियासत जिसका फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव है पब्लिक वेलफेयर। आपने 2 साल से इस शख्स को जेल में रख दिया, आपने उसकी पार्टी को तोड़ दिया, क्रश कर दिया, जो लीडर्स बचे हैं उसको डिस्क्वालीफाई आप तवातर के साथ कर रहे हैं, और आने वाले दिनों में तो हमें मजीद नाअहलिया और सख्तियाँ बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नज़र आ रही है। बाई इलेक्शंस के भी हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है, जो कि एक उसका असूली मौक़िफ़ अगर हो सकता है कि वो बाई इलेक्शंस में ना जाना चाहे, उसको कॉन्टेस्ट ना करना चाहे, क्योंकि उनके साथ जो कुछ अभी तक हो रहा है, बट आई स्टिल बिलीव कि जिस तरह से इन्होंने जनरल इलेक्शंस लड़े थे, इनको बाई इलेक्शंस में ज़रूर जाना चाहिए, और ये मज़ीद एक्सपोज करें इन तमाम लोगों को। इन तमाम हरकत और हरबों के साथ साथ ही रियासत और मौजूदा जो बेनिफिशरीज़ हैं हुकूमत, उसने अपने आप को एक्सपोज ही किया है। जिस किस्म के एक ट्रीटमेंट नज़र आ रही है अपोजिशन की टूवर्ड्स, वो बहुत ज़्यादा अया करती है कि इस वक्त सिर्फ एक स्टेट पॉलिसी है, एंड दैट स्टेट पॉलिसी इज़ टू क्रश द अपोजिशन। रियासत के पास अब ये जवाब तो ख़त्म हो गया है कि इमरान खान इंस्टेबिलिटी या इमरान खान की पार्टी इंस्टेबिलिटी क्रिएट कर रही है, क्योंकि अगर तो आज बकौल हुकूमत के कि ये जी बाहर भी नहीं निकल सके, इन्होंने एहतजाज भी नहीं किया, बावजूद इसके कि इतनी सख्तियाँ की जाती थी, एक पार्टी अगर आप समझते कि इनकेपेबल है, जो कि हम कहते हैं कि मौजूदा लीडरशिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इनकेपेबल है टू पुल ऑफ अ गुड शो, टू पुल ऑफ एनी प्रोटेस्ट, टू डू एनीथिंग ऑन इट्स ओन, लेकिन बावजूद इसके आपको हर हरबा इस्तेमाल करना पड़ा, आपको पुलिस को एक्टिव करना पड़ा, आपको पकड़ धकड़ के लिए अहकाम जारी करने पड़े, आपको मुसलसल आके एड्रेस करना पड़ा है, आपको मुसलसल डिस्क्वालीफाई करना पड़ा है, क्योंकि कुछ तो रेलेवेंस है। और सिर्फ इस शख्स को कमज़ोर करने के लिए आप मुसलसल ऐसी टैक्टिक्स इस्तेमाल करें, मुसलसल ऐसे इकदाम करें, पर इसको फ़र्क नहीं पड़ा। आप उसकी पूरी पार्टी को आपने एक तरफ क्रश कर दिया है, लेकिन वो बंदा बग़ैर डील स्ट्राइक किए, बग़ैर बच किए, वो अपनी जगह पे खड़ा है। सो ये बड़ा मुश्किल हो गया है मेरे ख्याल से रियासत के लिए। उन तमाम जो हलके हैं जो कि इस वक्त तमाम जो इक़दाम जहाँ से ऑथराइज़ हो रहे हैं, उनके लिए ये जो सूरत हाल है बड़ी परेशान कुन है। ऑल्दो हमें बहुत लोग बताते हैं कि जी बहुत सख्ती का आगे भी प्लान कर लिया गया है, और मज़ीद इनके ऊपर जो है वो इनका घेरा तंग किया जाएगा, और मज़ीद सख्तियाँ होंगी। That guy sitting in the jail since 2 years, he has nothing to lose. उनको आप मजीद और क्या कर लेंगे इसके साथ? जेल की कंडीशंस आपने बदतरीन आपने कंडीशंस में उसको रखा, वो तब भी बज नहीं किया, तब भी उसने डील नहीं स्ट्राइक की। उसकी बीवी को आपने रखा हुआ है जेल के अंदर, वो तब भी आगे से उसने डील स्ट्राइक करने की तरफ नहीं आया। सो आप अब मेरे ख्याल से परेशान कुन बात रियासत के लिए और क्या कर सकते हैं? मतलब सारी उसकी पार्टी डिस्क्वालीफाई कर देंगे, ये ज़्यादा लीथल मेरे ख्याल से सिचुएशन होगी फॉर द गवर्नमेंट, फॉर द इनकम्बेंट्स, फॉर ऑल दोज हु आर ऑथराइजिंग दीज स्टेप्स, जो मेजर्स ले रहे हैं, उन सब के लिए मेरे ख्याल से ज़्यादा लीथल होगी, क्योंकि फिर तो सारा मलबा आपके ऊपर होगा कि आपने मुल्क में अब डिलीवर करना है। क्योंकि 2 साल से हमें स्टेबलाइजेशन बताया जा रहा है, $100 बिलियन की हमें बात बताई जाती थी, ना कोई इन्वेस्टमेंट्स आई है, और फिर उसके बाद आप ये कहें कि जी इंस्टेबिलिटी, ये लोग इंस्टेबिलिटी क्रिएट कर रहे हैं। 2 साल से तो आपने इसकी पार्टी के साथ हर कुछ कर लिया है, आपने डिस्क्वालीफाई करने के बाद भी ये इंस्टेबिलिटी, फेलियर अगर इनका इतना बड़ा है कि ये कोई प्रोटेस्ट भी नहीं कर सकते, ये कुछ भी नहीं कर सकते, तो फेलियर कैसे मुल्क में इंस्टेबिलिटी क्रिएट कर सकती? तो इंस्टेबिलिटी क्रिएट करने वाले भी वही हैं जो इस वक्त इक़्तिदार में हैं।
جو اس وقت اسٹیبلائزیشن کی باتیں ہیں وہ صرف باتیں ہیں. اسٹیبلائزیشن یہ نہیں ہوتی کہ 2 سے 2.5% آپ کی جی ڈی پی گروتھ ہو. لارے یہ ہے کیونکہ 2 سے 2.5% گروتھ کے ساتھ آپ یہ جو جاب اپرچونٹیز اور جی ملک میں آ کے سرمایہ کاری کوئی کرے گا، سو اس قسم کے لارے یا ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا میرے خیال سے بڑا ظلم ہے اس ملک کی عوام کو، جو کہ سب کچھ دکھ رہا ہے. ملک کے بڑے بڑے تجزیہ کار کہتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں ایس ایچ او ڈسکوالیفیکیشنز کروا رہا ہوگا. میرے خیال سے جو 9 مئی کے 2 سٹار پروزیکیوشن کے جو سٹار وٹنسز ہے، جو ایک ٹیبل کے نیچے چھپا تھا اور ایک کرسی کے پیچھے چھپا تھا، وہ 2 حضرات کون تھے؟ ایک کانسٹیبل تھا، ایک سب انسپیکٹر تھا. سو اگر بات ایک کانسٹیبل تک کی آ گئی ہے کہ اس کی گواہی کو جواز بنا کے 9 مئی میں سزائیں دی گئیں، اور اسپیشلی وہ گواہی جو کہ فواد چودھری صاحب کے کیس میں، جو کہ خیال کاسترو کے کیس میں بالکل غلط ہوتی ہے، لیکن عمر ایوب خان صاحب کے کیس میں اور جو زرتاج گل صاحبہ کے کیس میں بالکل صحیح ثابت ہوتی ہے. وہ ایف آئی آر جو کہ خیال کاسترو کے کیس میں غلط ثابت ہوتی ہے، لیکن صاحبزادہ حامد رضا کو ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے وہ ایف آئی آر بالکل درست ہوتی ہے. وہ ایک کامیڈی آف ایررز ہے میرے خیال سے، کہ جس طرح کی بہت ہی بدترین انداز میں اور بےہودہ انداز میں جس طرح سے معاملات چلائے جا رہے ہیں، اس پہ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. کیونکہ جو اسکرپٹ رائٹرز ہیں، آئی تھنک دے نیڈ ٹو چینج. یہ اسکرپٹ جو ہے نا، اب وہ مزے کا نہیں رہا. یہ اسکرپٹ جو ہے وہ بڑا گھسا پٹا اسکرپٹ ہے. آپ بڑے دہائیوں سے یہی اسکرپٹ چلا رہے ہیں. فرام دی آؤٹ لک اگر ہم دیکھیں نا کہ جی ملک میں ڈیموکریسی ہے، ساری آپ نے بنیادیں ہلا دی ہیں. آج آپ نے اڈیالہ جیل میں محمود اچکزئی صاحب کی آپ نے گفتگو نہیں سنی. محمود اچکزئی صاحب پولیس والوں سے کہہ رہے تھے کہ آپ ہمیں لکھ کے دے دیں. نہیں جی، انہوں نے کہا آپ کو کس کے آرڈرز ہیں کہ آپ ہمیں احتجاج نہیں کرنے دے رہے؟ آگے سے کہتے ہیں نہیں جی ہم لکھ کے دینے کے آپ کو پابند نہیں. کیوں نہیں پابند ہیں آپ؟ وی پے یو، ہمارے پیسے سے آپ کو تنخواہیں ادا کی جاتی ہیں. آپ پبلک سروس میں ہیں، آپ یہاں پر عوام کی سروس میں ہیں، عوام کو سرو کرنے کے لیے آپ ہیں. سو آپ بالکل پابند ہیں عوام کو. کانسٹیٹیوشن میں یہ رائٹ حاصل ہے کہ احتجاج کوئی بھی کسی وقت بھی کر سکتا ہے. آپ کون ہوتے ہیں رستہ روکنے والے؟ آپ کون ہوتے ہیں آبسٹیکلز کریٹ کرنے والے؟ آپ کون ہوتے ہیں کنٹینر اور ٹرکس لگا کے لوگوں کا راستہ روکنے کے لیے؟ آپ کون ہوتے ہیں لوگوں کی لائف ڈسٹرپٹ کرنے والے؟ آپ جواب دیں ہیں. آپ بالکل پابند ہیں ہمیں آنسر کرنے کے لیے. محمود اچکزئی صاحب کہتے ہیں کہ آپ لکھ کے دیں، تو آگے سے کہتے ہیں ہم لکھ کے نہیں دے سکتے کیونکہ آپ کو آرڈرز کوئی اور دے. لیٹس سی پاکستان تحریک انصاف یہ فائٹ کب تک پٹ اپ کرتی ہے. آلدو افسوسناک مناظر تھے جس طرح سے پکڑ دکڑ کا سلسلہ آج بھی نظر آ رہا تھا. بٹ پروٹیسٹ کیا، ریلیز نکالی گئی. پاکستان تحریک انصاف نے کے پی میں لائک آئی سیڈ بیفور ایک ڈیسنٹ شو کیا. بٹ مشکلات بڑی ہیں اور ان مشکل حالات میں اسی طرح سے ورکرز نکل سکتا ہے. بٹ آج عرفان صدیقی صاحب میرے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ تحریک کے لیے تحریک اور احتجاج جو ہے وہ سونامی کی طرح آتا ہے. مطلب اتنی قدغنوں اور اتنی آبسٹیکلز کے ساتھ دے اسٹل ایکسپیکٹ کہ یہ سونامی کی طرح آگے نکلیں گے. احتجاج جو ہے ان کا ہوگا. آپ نے احتجاج کو، جلسے کو مشروط کر دیا، اور ود آل ڈیو ریسپیکٹ عرفان صدیقی صاحب ہی فلور آف دا ہاؤس، انہوں نے یہ قانون سازی کے لیے جو بل ہے وہ سامنے لے کر آئے تھے اور ٹیبل کیا تھا انہوں نے، اور مشروط کر دیا گیا تھا کہ آپ اجازت لیں گے. آپ نے مطمئن کر لیا تو اس کے بعد پھر آپ کو اجازت ملے گی کہ آپ ملک میں احتجاج کریں. تو حکومت اس وقت ایک ایسی پوزیشن میں ہے، وہ جو کہاوت ہے اسٹک بٹوین دا ڈیول اینڈ دا ڈیپ بلو سی، ایک طرف وہ ہے جو آپ سے احکامات لے رہے ہیں، جو آپ سے یہ تمام اقدامات کروا رہے ہیں، اور ایک طرف وہ شخص ہے کہ جہاں پر ایک بالکل حکومت ایک ایسی ایک ٹریپ میں نظر آتی ہے کہ وہ کدھر جائے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے.